Bismillahirrahmanirrahim. Honorable Chief Minister Ali Amin Gandapur Saab, my parliamentarians, respected teachers, students, ladies and gentlemen, Assalamu alaikum. Today, as you know, that we are at the launch of Girls Stipend Program with the support of World Food Program and other partners. As you all know that we are starting this stipend program in about 8 districts, in the merged districts, and we are targeting about 6 divisional subdivisions. The number of beneficiary schools are about 544, as discussed in the presentation, and we are targeting about 30,000 girls in these 8 districts, and we will scale it up. As you all know that this program is on pilot basis, जिसके अंदर हम 30,000 बच्चियों को हम टारगेट कर रहे हैं और उसको फिर आहिस्ता आहिस्ता हम इंशाल्लाह स्केल अप करेंगे. But we are thankful to the World Food Program and all your team and international partners. Their support has been vital in bringing this initiative to life. Our joint efforts in the pilot endorsement girls program, stipend program, led to about 14% increase, as discussed. We are working on other things as well. I'll leave the rest of the part to Chief Minister Saab, and the CM will discuss it. But we are working on other stipends as well. जैसे कि आपको पता है कि 5,50,000 बच्चियों को इसके अलावा भी स्टाइपेंड जा रहा है, जो कि हमारे ऑलरेडी एक सिस्टम के अंदर है. रेंटेड बिल्डिंग स्कीम्स, जो कि CM साहब वी आर थैंकफुल टू यू कि आपने रेंटेड बिल्डिंग स्कीम्स जो है ना उसको इंट्रोड्यूस कराया है. उसके ऊपर हमारी वर्किंग भी पूरी होगी इंशाल्लाह. कपल ऑफ वीक्स के अंदर उसके ऊपर भी हम प्रॉपर्ली काम कर लेंगे. तालीम कार्ड जो कि CM साहब ने पिछले हफ्ते उसका ऐलान किया है, इंशाल्लाह नेक्स्ट वीक हम फॉर्मली उसको प्रॉपर्ली एक प्रोग्राम करेंगे इंशाल्लाह, और उसको भी आप बताएंगे कि तालीम कार्ड में क्या क्या होगा. और सबसे जो बड़ा है वो दिस इज़ 350 billion rupees has been allocated by the Khyber Pakhtunkhwa government under the leadership of Chief Minister Ali Amin Gandapur and my fellow parliamentarians. This is the commitment. और ये हमारी जो 10-11 सालों से जो हमारी लीडर इमरान खान की विजन के मुताबिक जो हमने 2013 में जो बुनियाद रखा है, उनके विजन के मुताबिक अल्हम्दुलिल्लाह चीफ मिनिस्टर साहब, पूरी कैबिनेट और पूरी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की गवर्नमेंट जो है वो अलाइन कर रही है. 350 बिलियन रुपीज़ हमने एलोकेट किए हैं, जो कि तकरीबन 21% एलोकेशन है फॉर दिस कमिंग ईयर. और जो एक ज़बरदस्त हमने लास्ट वीक एक इनिशिएटिव लिया है चीफ मिनिस्टर साहब ने, चीफ मिनिस्टर एजुकेशन इमरजेंसी एंडोमेंट फंड का ऐलान चीफ मिनिस्टर साहब ने किया है, जिसके अंदर 3 बिलियन रुपीज़ हमने प्लेज की है. बहुत बड़ी खैबर पख्तूनख्वा के लोगों के लिए ये वो है विक्ट्री है. स्कॉलरशिप्स ईटा के रहमतुल्लाह आलमीन और जितने भी हमारे स्कॉलरशिप्स थे उनके चीफ मिनिस्टर साहब ने उनके पैसे भी बढ़ाए और उनके जो नंबर ऑफ हमारे स्कॉलरशिप्स थे उनको भी बढ़ाए. इसके अलावा रिहेबिलिटेशन एंड रिकन्स्ट्रक्शन ऑफ 900 फ्लड डैमेज स्कूल वो भी तकरीबन तैयार है. वी आर स्टार्टिंग वर्किंग ऑन दैट एज वेल इंशाल्लाह. FLN की जो हमारी पॉलिसी है, फाउंडेशनल लर्निंग और न्यूमरेसी की जो पॉलिसी है, लास्ट वीक हमने उसकी भी अप्रूवल दे दी है. इससे भी बड़ा ज़बरदस्त एक इम्पैक्ट आएगा और एजुकेशन की जो क्वालिटी है, मेयार तालीम जो है वो इंशाल्लाह बेहतर होगा इन द ईयर्स टू कम इंशाल्लाह. एक और जो हमारा इनिशिएटिव जो चीफ मिनिस्टर साहब के कैप्टनशिप के अंदर हमने ली है, वो पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप जो हमारे एक नया इनिशिएटिव है, हम उसके अंदर जा रहे हैं. इसके अंदर थोड़ी सी मैं क्लैरिटी कर लूँ मीडिया के अंदर, और सारे लोग खैबर पख्तूनख्वा के लोग थोड़ा सा इसको स्टडी करें और आप इसको निकालें. जो हमारी पॉलिसी है, अक्सर लोग कहते हैं डिफरेंट डिस्ट्रिक्ट्स के अंदर कि ये हम पता नहीं स्कूल्स को वो कर रहे हैं, बेच रहे हैं या गिरवी रख रहे हैं, लेकिन ऐसी कोई बात नहीं है. पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप के साथ आपका अगर मैं डिस्कस करूं तो पंजाब हमसे बहुत आगे हैं. तकरीबन ऑलमोस्ट 5,000 स्कूल्स उन्होंने PPP मोड पे कन्वर्ट कर लिए. एंड सिंध, इफ़ यू लुक एट सिंध इज़ वे अहेड एज वेल. they have done about 300 schools on PPP mode. हमने तकरीबन वी हैव डिसाइडेड दैट फिजिबिलिटी हमारी कंप्लीट है. 105 स्कूल की हमने फिजिबिलिटी कंप्लीट कर ली है और उसके अंदर 24 स्कूल्स को हमने पहले फेज़ में करना है, जिसके अंदर 8 स्कूल्स हमने शॉर्टलिस्ट किए. बहुत ज़बरदस्त ये भी एक वो है. आउट ऑफ स्कूल चिल्ड्रन, wherever I go, everybody asks me the same question, and one question, that what have you done about out of school children. आपको पता है 47 लाख बच्चे जो कि आउट ऑफ स्कूल है, कंटिन्यूस एक इशू होती है सारे डिस्ट्रिक्ट्स के अंदर, स्पेशली इन द मर्ज डिस्ट्रिक्ट्स.
47 لاکھ بچوں کو ہم نے جو ہماری انرولمنٹ کی کیمپین تھی مارچ اور اپریل کے مہینے میں اور پھر سپٹمبر کے مہینے میں, تو 47 لاکھ میں سے ہم تقریباً 13-13.5 لاکھ بچیوں کو ہم اسکول لے کے آ گئے ہیں. اٹس این آنر فار می. میں نے اس کو تقریباً سی ایم صاحب ویکلی بیسس پہ آؤٹ آف اسکول چلڈرن کی اور یہ ساری انیشیٹوز کے تقریباً ویکلی بیسس کے اوپر میں میٹنگس کرتا ہوں اور اپنی ٹیم کو وہ کرتا ہوں. فیوچر کے ہماری جو فنڈنگ آ رہی ہے جی پی کی بڑی زبردست ہماری فنڈنگ آ رہی ہے $21 ملین کی. گول جو کہ بہت زبردست ایک پروجیکٹ آ رہا ہے جو کہ صرف مرج اضلاع کے اندر وہ ہوگا, اور گول کے ساتھ تقریباً 60 ملین پاؤنڈس کا وہ پروگرام ہے. جتنے بھی یہ 8 مہینے ہو گئے اور ہم یہ سب لوگوں کو کہتے ہیں جتنے ہمارے پارٹنرز ہیں, ڈونرز ہیں, آئی آلویز ٹیل دا پارٹنرز اینڈ ڈونرز دیٹ یو نو وی خیبر پختونخوا کے جو لوگوں کے جو مسائل ہے, آپ کے جو پروگرام ڈیولپمنٹ ہے, آپ کا جتنا بھی کام ہے, آپ کائنڈلی اس کو ہماری ایشوز کو بیسڈ بنا کے ٹینجیبل چیزوں میں آپ لے کے آئیں. واش کے فیسیلیٹیز, ایڈیشنل کلاس روم, سولرائزیشن, آئی ٹی لیب, سولر سائنس لیبس, اور اسی طرح جو باقی مسنگ فیسیلیٹیز ہے اس کے اوپر ہم کام کر رہے ہیں. تو ہم ڈونرز کو بھی الائن کر رہے ہیں کہ انسٹیڈ کہ ہم سافٹ چیزوں کے اندر جائیں, مجھے ٹینجیبل اور سالڈ جو ہمارے مسئلے ہیں ان مسئلوں کے لیے آپ پروگرام ڈیولپمنٹ کریں. جس طرح میری ٹیم نے کہا کہ ڈیجیٹل پیمنٹس ہو رہی ہیں الحمدللہ, اور جتنے پیچھے ہوئے لیکن آگے کی جتنی پیمنٹس ہوگی وہ ایک ٹرانسپیرنٹ طریقے سے ہوں گی انشاءاللہ, اور ڈیجیٹل پیمنٹس ہوگی. فری ٹیکسٹ بکس کی جو ہماری پالیسی ہے, میں اکثر یہ کہتا رہتا ہوں کہ اس ایئر کے لیے دس ایئر وی آر گوئنگ ود دا فری ٹیکسٹ پالیسی, بٹ فار دا کمنگ اکیڈیمک ایئر انشاءاللہ العزیز ہم انشاءاللہ اس کو ریویو کریں گے اور اس کو بھی ہم انشاءاللہ وہ کریں گے. نان فارمل ایجوکیشن کو ہم انہانس کرنا چاہتے ہیں کیونکہ اس کے اندر کافی جو ہمارے آؤٹ آف اسکول بچے ہیں وہ کافی گلی محلے میں ان کے جو ہے نا مدرساز کے اور جو باقی اسکولز ہیں اس کے وہ کرتے ہیں. ڈی ایس ایس جو ڈبل شفٹ ہمارا سسٹم ہے اس کو ہم اسکیل اپ کرنا چاہتے ہیں, کافی اسکولز میں ہے, لیکن چونکہ خیبر پختونخوا از گوئنگ تھرو اے فائنینشیل کرنچ اور ہمارے جو ایشوز ہیں وہ بڑی وہ ہے, لیکن وی آر تھینکفل ٹو دی چیف منسٹر اینڈ دا کیبنٹ اینڈ مائی پارٹی دیٹ وی آر کیپنگ ایجوکیشن ایز آور ٹاپ پرائرٹی اینڈ 350 بلین آف ایلوکیشن فار دس ایئر. اس سے یہ ثابت ہوتا ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کی گورنمنٹ جو ہے نا وہ کمیٹڈ ہے انشاءاللہ. At the end, I'll wrap up my speech and I'll just thank the WFP team members and all our international partners. Our girls face significant challenges due to poverty and other hardships, especially in the merged districts, as I discussed. We request additional support and funding from our partners to ensure that these young girls have the chance to learn and thrive. In closing, let's commit to an inclusive future where every girl has access to education. Together we can build a better and brighter Khyber Pakhtunkhwa. Thank you. Pakistan Zindabad.